वेलकम बैक। मलीर जेल सिस्टम के कारिंदे राशिद चिंगारी की गिरफ्तारी का हुक्म। वजीर जेल खाना जात अली हसन जरदारी ने कांस्टेबल राशिद के खिलाफ एक्शन का हुक्म दिया। राशिद चिंगारी जेल से फरार हो चुका है। राशिद चिंगारी गुज़श्ता रोज़ मुअत्तल किए गए 23 एहलकारों और अफसरान में शामिल नहीं था। ARY न्यूज़ ने जेल से फरार कैदियों और कारिंदों के गठजोड़ का पर्दाचाक किया था। मलीर जेल कराची से फरार होने वाले मजीद 27 कैदी गिरफ्तार कर लिए गए। तादाद 106 हो गई। 100 से ज़ायद कैदी अब भी मफरूर हैं। वाक़े का मुकदमा थाना शाह लतीफ़ टाउन में दर्ज कर लिया गया है। पुलिस मुकाबले इक़दाम कत्ल, इंसदाद दहशतगर्दी और दीगर दफ़ात शामिल की गई हैं। जेल तोड़कर फरार होने वाले कैदियों के फरार के वक्त की CCTV भी सामने आ गई। वीडियो करीब रिहायशी इलाके के घर पर लगे CCTV कैमरा की है। वीडियो में कैदियों को फरार होते देखा जा सकता है। जेल हुकाम का कहना है रज़ाकाराना वापसी पर कैदियों से रियायत बरती जाएगी। खतरा था, हम इस वजह से भागे, अपनी जान को नुकसान ना हो, खुद ही गिरफ्तारी दे रहे, घर वाले लेके आए। दीवार को कड़क आई है, दीवार हमारे ऊपर भी आ रही थी, हम अपनी जान बचाते हुए भागे हैं। जलजला आया, 2-3 दफा आया, इनको बोला ये खोल नहीं रहे, हमारी जान को नुकसान था, हमने अपनी जान बचा के भागे। अभी फिर आ गया, वाली साहब लेके आ गया 380 के केस में, चोरी के झूठे केस में। कैदियों ने खोला था आगे भाग के, अपनी जान बचानी थी। हम हुए 2 दरवाजे पार हुए। इलाज के लिए बाहर गया, जैसे ही वाक़े का पता चला तो वापस आ गया। मुझे बताया गया था मलीर जेल में CCTV कैमरे मौजूद हैं, लेकिन झूठ बोला गया था। वजीर जेल खाना जात अली हसन जरदारी की लांढी जेल में गुफ्तगू। कहा वाक़े का जो भी जिम्मेदार होगा उसे बख्शा नहीं जाएगा। फरार कैदी रज़ाकाराना तौर पर वापस आ गए तो 3 माह की सज़ा की मुआफ़ी कराने की सिफारिश करेंगे। सूबाई वजीर जेल खाना अली हसन जरदारी को कैदियों के फरार से मुतालिक तफसील से आगाह किया गया। सूबाई वजीर ने जेल के दरवाजे का जायजा भी लिया। इलाज कराने के लिए बाहर गया था, अपने प्रोग्राम को छोड़ के बीच में वापस आ गया। ये बात भी शामिल थी अर्थ वाली कुछ अफसरान की नाहिली थी। सिंध गवर्नमेंट ने बड़ा एक्शन लिया है, इंक्वायरी टीम मुकर्रर कर दी गई है, आखिरी हद तक जाएंगे। भाग गए हैं कैदी, वॉलंटियर जो पेश होगा, मैं सिंध गवर्नमेंट को सिफारिश करूंगा 3 महीने की सज़ा माफ़ की जाए। नहीं, मेरे इल्म में नहीं था। मैंने कई विजिट किए हैं, मुझे किसी ने नहीं बताया। मुझे कहा कि CCTV कैमरा है, मैं ये बातें कहता रहा हूँ, जानबूझ के उन्होंने झूठ मारा है मेरे साथ। CCTV अगर कैमरा होती हमें इतनी देर नहीं लगती कैदियों को रिकवर कराने। कराची के इलाके सुरजानी टाउन में मकान से खातून और बच्चे की लाशें मिली हैं। जाम बहक अफराद में 35 साल की सना और 10 साल का मोहम्मद अली शामिल हैं। जख्मी की शनाख्त 40 साल के फैसल के नाम से की गई। जख्मी फैसल मकतूला का शौहर और बच्चे का वालिद है। पुलिस इस वाक़े की तहकीकात कर रही है। सलमान लोधी हमारे साथ हैं, उनसे तफसील जान लेते हैं। सलमान, इब्तदाई तौर पर क्या पता चल रहा है? देखिए, पुलिस जब मौके पर पहुंची है तो पुलिस हुकाम ये कहते हैं कि जब ये घर के अंदर घुसे तो खातून की और बच्चे की लाशें मिली थी। खातून के गले पर छुरियों के निशान थे और इसका शौहर फैसल, इसके भी गले पर छुरियों के निशान थे। साथ ही इसके मुंह के अंदर कपड़ा भी ठूसा हुआ था, ज़बरदस्ती कपड़ा डाला हुआ था। बच्चे की भी 12 साल के बच्चे की भी वहाँ से लाश मिली, लेकिन पुलिस कहती है बज़ाहिर यूँ मालूम होता है कि बच्चे के ऊपर तकिया रखकर या फिर उसको तशद्दुद करके दम घोंटकर उसको कत्ल किया गया। पुलिस ये कहती है, पड़ोसियों ने बताया कि घर के अंदर से शोर शराबे की आवाज़ आ रही थी और घर अंदर से बंद था। पुलिस को 2 चीज़ों पर शक आ रहे हैं, या तो आपसी लड़ाई झगड़े के दौरान ये वाक़या पेश आया हो, या कोई तीसरा शख्स ये वाक़या कत्ल करने के बाद दूसरे रास्ते फरार हुआ हो। पुलिस को घर के अंदर पलंग से एक आला कत्ल भी मिला है, छुरी भी मिली है, जो पुलिस कहती है जो इन दोनों इसी छुरी के वार से मियाँ बीवी को कत्ल करने की कोशिश की गई। शौहर की हालत इंतहाई तशवीशनाक बताई जा रही है, उसको भी अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया है। क्राइम सीन यूनिट में को मौके पर तलब कर लिया गया है। पुलिस कहती है छुरियों पर का फॉरेंसिक कराया जाएगा ताकि पता चलाया जा सके कि छुरी पर किसी और के हाथों के निशानात हैं या नहीं हैं। पुलिस को अब 2 मुख्तलिफ जावियों से इस वाक़े की तहकीकात कर रही है। खातून और बच्चे की लाश को पोस्टमार्टम के लिए अब्बासी शहीद अस्पताल मुंतकिल कर दिया गया। खातून के तो गले पर छुरियों के निशान है, लेकिन बच्चे की मौत कैसे हुई अब इस बारे में पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में इसकी वजह मौत सामने आ सकेगी। बहुत शुक्रिया सलमान लोधी। टिकटॉकर सना यूसुफ को चित्राल में उनके आबाई इलाके में सुपुर्द खाक कर दिया गया है। इस्लामाबाद में 22 साला उमर हयात ने दोस्ती से इनकार पर सना यूसुफ को घर में घुसकर कत्ल किया था। सना यूसुफ की मैयत को गुज़श्ता रोज़ इस्लामाबाद से चित्राल मुंतकिल किया गया था। अपर चित्राल के इलाके चोनेज में लवाहिकीन और अहले इलाके ने
जनाजे में शिरकत की। सना यूसुफ के वालिद ने मुतालबा किया है कि उन्हें इंसाफ दिलाया जाए। इस्लामाबाद पुलिस ने कातिल को 20 घंटे में फैसलाबाद से गिरफ्तार कर लिया था। मुलजिम ने टिक टॉकर सना यूसुफ के कत्ल का एतराफ़ किया और बताया दोस्ती से इनकार पर गुस्से में आकर उसने सना पर फायरिंग की। FIR में बताया गया कि पीर की शाम 5 बजे मुलजिम घर में दाखिल हुआ, सना यूसुफ पर फायरिंग की। 2 गोलियां सना यूसुफ के सीने में लगी। इस्लामाबाद की अदालत ने मुलजिम उमर हयात को शनाख्त परेड के लिए जुडिशल लॉकअप में भेजने का हुक्म दे दिया। अदालत ने यह भी हिदायत की कि शनाख्त परेड तक मुलजिम की किसी से मुलाकात न कराई जाए। इंडियन प्रीमियर लीग की फातेह रॉयल चैलेंजर्स की जीत का जश्न सोग में तब्दील। बेंगलुरु में जश्न के दौरान भगदड़ से 7 अफराद हलाक और 50 से ज्यादा जख्मी हो गए। भारतीय मीडिया ने बताया हलाक और जख्मी होने वालों में खवातीन और बच्चे भी शामिल हैं। बेंगलुरु के चन्नास्वामी स्टेडियम में विराट कोहली की रॉयल चैलेंजर्स बेंगलुरु की जीत का जश्न मनाया जा रहा था। क्रिकेट स्टेडियम के अतराफ हजारों शायकीन क्रिकेट जमा थे। रॉयल चैलेंजर्स ने गुज़श्ता रोज पहली बार IPL का टाइटल जीता है। पाकिस्तान को दहशतगर्दों का सहूलतकार करार देने का भारतीय बयानिया दफन हो गया। पाकिस्तान को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती काउंसिल में बड़ी जिम्मेदारी मिल गई है। 15 रुकनी इदारा इंसदाद दहशतगर्दी कमेटी का नायब सदर मुंतखब कर दिया गया। तालिबान पर पाबंदियों से मुतल्लिक कमेटी की सदारत भी पाकिस्तान करेगा। तालिबान पर पाबंदियों से मुतल्लिक कमेटी उन अफराद, ग्रोहों और इदारों के खिलाफ मुआशी असासों को मुंजमद करने, सफरी पाबंदी आयद करने और हथियारों की रोकथाम जैसे फैसले कर सकेगी जो अफगानिस्तान के अमन, इस्तेहकाम और सलामती के लिए खतरा समझे जाते हैं। पाकिस्तान का ये किरदार ऐसे वक्त में सामने आया जब वो 15 रुकनी सलामती काउंसिल का गैर मुस्तकिल रुकन है। आला सफारतकार मुनीर अकरम कहते हैं पाकिस्तान आलमी चैलेंजों के हल में फाल किरदार अदा करेगा। 10 मई को पाकिस्तान ने अपने दिफा में भारतीय जारहियत का भरपूर जवाब दिया। पाकिस्तान ने पहलगाम वाक़े की तहकीकात की पेशकश की। भारत ने मुस्बत जवाब देने के बजाय जारहियत का मुजाहरा किया। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने बेलारूस के वज़ीर दिफा की क़यादत में 7 रुकनी वफ़द से मुलाकात की। वफ़द को जनूबी एशिया में हालिया कशीदा सूरत हाल पर पाकिस्तान के मौक़िफ़ से आगाह किया। बेलारूस के वज़ीर दिफा ने वज़ीर आज़म को बेलारूसी सदर की नेक ख्वाहिशात का पैगाम पहुँचाया। वज़ीर दिफा का कहना था जनूबी एशिया में अमन व इस्तेहकाम के ख्वाहां हैं। खित्ते में भारतीय बालादस्ती के दावे हवा में उड़ गए हैं। भारतीय बयानिया दफन हो चुका है। ये साबित हो गया कि जो हम कह रहे थे वो सच था, जो भारत ने कहा वो झूठ था। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार की न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कहा पाकिस्तान ने 3 नहीं 4 राफेल गिराए। चीन ने हमारी दरख्वास्त पर CPEC को काबुल तक तौसी देने पर रजामंदी जाहिर की। चीन में ट्राइलेटरल हुई तो मैंने बहंगी साहब को बायलेटरल में भी कहा CPEC को एक्सटेंड करें टू अफगानिस्तान। तो उन्होंने मुस्बत जवाब मुझे दिया कि हम बिल्कुल इसको कंसिडर करते हैं। वक्त ने बताया जो हम कह रहे थे वो सच था और जो इंडिया इवन इन राइटिंग में अपनी प्रेस रिलीज में कह रहा था कि 15 जगह हमने 7 और 8 की दरमियानी रात को हमला कर दिया, वो झूठ था। इंडिया का जो न्यू नॉर्मल है वो दफन हो गया। इंडिया की हेजमनी दुनिया देख लिया कि हवा में उड़ गई। क्योंकि सुपरमेसी जो क्लेम करते थे कि जी हम वी आर द नेट सिक्योरिटी प्रोवाइडर दैट हैज जस्ट ब्लोन इन द एयर। टेक्नोलॉजी सिर्फ काफी नहीं होती। टेक्नोलॉजी तो हमारे हमसाया मुल्क वज़ीर आज़म ने कहा था पुलवामा के बाद अगर मेरे पास राइफल होते तो मैं पता नहीं क्या कर देता। तो राइफल तो थे और 4 गिरा भी लिए। जो फाइनल कंफर्मेशन एंड जो वेरिफिकेशन के बाद हुआ वो 6 जेट फाइटर गिरे, जिसमें 3 की 4 राफेल्स थे और 1 UAV था। नरेंद्र मोदी इसराइली वजीर आजम का टीमू वर्जन है। बिलावल भुट्टो ने भारतीय वजीर आजम को नेतन्याहू की घटिया कॉपी करार दे दिया। अक़वाम मुत्तहिदा में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा पाक भारत में एटमी जंग हुई तो उसके असरात दुनिया भर में महसूस होंगे। पाकिस्तान के आवाम का पानी रोकना जंगी इक़दाम समझा जाएगा। भारत पाकिस्तान समेत दुनिया भर में दहशतगर्दी की माली मुआवनत कर रहा है। सिख रहनुमाओं और कारकुनों को निशाना बना रहा है। Mr. Modi is sort of the Timu version of Netanyahu. So a poor copy. Mr. Modi started off as being perceived as the butcher of Gujarat, went on to become the butcher of Kashmir, and he aspires to be the butcher of the Indus Valley civilization. Mere threat to cut off the water supply for 200 million people is a violation of the UN Charter. Acting on this threat would be seen as an act of war by Pakistan. Nuclear war isn't confined to just India and Pakistan. The consequences of that will be felt by the world. Pakistan has complaints about India financing and supporting terrorist activity within our country, but also India has been targeting Sikh activists across the world.
پاکستان کا وفد نیو یارک کا کامیاب مشن مکمل کر کے واشنگٹن پہنچ گیا ہے۔ بلاول بھٹو کی سربراہی میں پاکستانی وفد نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل سے ملاقات کی، بھارتی اشتعال انگیزیوں سے آگاہ کیا۔ وفد نے UN جنرل اسمبلی کے صدر، سلامتی کونسل کے منتخب ارکان اور OIC کے سفیروں سے ملاقاتیں بھی کی۔ بلاول بھٹو نے کہا، پاکستان کو بھارت کے بے بنیاد الزامات پر تشویش ہے، بین الاقوامی برادری خاموش نہ رہے، کشیدگی کا سدباب کرے۔ بھارت کی دہشت گردی بے نقاب کرنے کا مشن، پاکستانی وفد امریکہ میں سفارتی محاذ پر سرگرم۔ نیو یارک میں بلاول بھٹو کی سربراہی میں پاکستانی وفد نے اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل انتونیو گوتریس سے ملاقات کی، بھارتی اشتعال انگیزیوں سے آگاہ کیا، وزیر اعظم کا خط بھی دیا۔ بلاول بھٹو نے امن کے لیے فعال کوششیں کرنے کا مطالبہ کیا، کہا UN سیکرٹری جنرل سنتاس معاہدے کی بحالی کے لیے فعال کردار ادا کرے، عالمی برادری خاموش نہ رہے، کشیدگی کا سدباب کرے۔ انتونیو گوتریس نے پاکستان کی امن پسندی کی خواہش کا خیر مقدم کیا، کہا UN چارٹر اور قراردادوں کے مطابق تنازعات کے حل کی حمایت کریں گے۔ پاکستانی وفد نے اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی کے صدر سے بھی ملاقات کی، بھارتی جارحیت اور منفی مہم سے آگاہ کیا۔ بلاول بھٹو نے نیوز کانفرنس میں کہا، پاکستان میں دہشت گردی کی سہولت کاری بھارت کر رہا ہے، مودی کے بیانات قابل مذمت ہیں۔ ہم نے جس طریقے سے دہشت گردی کا سامنا کیا ویسے بھارت نے نہیں کیا۔ یہ ایک شکست شدہ انسان ہے، اس کا جہاز گرا ہے۔ بلاول بھٹو کی سربراہی میں پاکستانی وفد آج سے واشنگٹن میں سفارتی سطح پر ملاقاتوں کا آغاز کرے گا۔ وزن کیسے کم کریں، اسمارٹ کیسے بنیں؟ نیو یارک میں سابق وزیر خارجہ بلاول بھٹو سے سوال ہوا تو انہوں نے اپنی اسمارٹنس کے راز سے پردہ اٹھا دیا۔ واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ وزیر اعظم شہباز شریف کی زیر صدارت قومی اقتصادی کونسل کا اجلاس، جس میں 1000 ارب روپے کا وفاقی ترقیاتی بجٹ منظور کر لیا گیا ہے۔ اجلاس میں وفاق کے نمائندوں سمیت 4 صوبوں کے وزرائے اعلیٰ نے بھی شرکت کی۔ قومی اقتصادی کونسل اجلاس سے پہلے وزیر اعظم نے 4 وزرائے اعلیٰ سے ملاقات کی۔ ملاقات کرنے والوں میں خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز، وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور بلوچستان کے وزیر اعلیٰ سرفراز بگٹی بھی شامل تھے۔ اس اجلاس کی اپڈیٹ سے لیتے ہیں، شعیب نظامی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ شعیب، آگاہ کیجیے۔ جی، NEC پاکستان میں معیشت کا سب سے بڑا فورم ہے جس کو پرائم منسٹر چیئر کرتے ہیں اور 4 وزراء اعلیٰ ہوتے ہیں، اس میں PM AJ کے اور CM جو ہے GB وہ بھی شامل ہوتے ہیں۔ اس میں جو ہے وہ تقریباً 4 ٹریلین کے قریب جو ہے ترقیاتی بجٹ وفاق وہ پاکستان کا منظور کیا گیا، جس میں وفاق کا حصہ جو ہے وہ تقریباً 1000 ارب روپے کا ہے۔ ساتھ ساتھ جو ہے وہ جو آئندہ مالی سال کے معاشی اہداف ہیں ان کی منظوری بھی دی گئی ہے، جس میں جو معاشی ترقی کی شرح ہے اس کو 4.2% جو ہے حاصل کرنے کا ہدف مقرر کیا گیا ہے۔ بلوچستان کے لیے جو N25 کا منصوبہ تھا، جس کے لیے انیشلی 120 ارب روپے کی منظوری دی گئی تھی، اس کو اب کٹ کر کے جو ہے 100 ارب روپے کیا گیا، اس میں 20 ارب روپے کی کٹوتی کی گئی ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے آئندہ مالی سال کے لیے جو اہداف ہیں ان میں جو ایکسپورٹ کا ہدف ہے وہ $35 ارب مقرر کیا گیا ہے۔ ریمیٹنسز کا ہدف جو ہے وہ $39 ارب مختص کیا گیا ہے۔ امپورٹ کا ہدف جو ہے وہ تقریباً $65 کروڑ جو ہے وہ مختص کیا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو زرعی شعبے، صنعتی شعبے اور خدمات کے شعبے کے اہداف بھی مقرر کیے گئے ہیں۔ جی، بہت شکریہ۔ شمالی وزیرستان کے علاقے دتا خیل میں سیکیورٹی فورسز نے فتنہ الخوارج کی موجودگی کی اطلاعات پر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا۔ بھارتی حمایت یافتہ 14 خوارج مارے گئے ہیں۔ ISPR کے مطابق 2 اور 3 جون کو کیے گئے آپریشن میں سیکیورٹی فورسز نے دہشت گردوں کے ٹھکانوں کو مؤثر طریقے سے نشانہ بنایا۔ شدید فائرنگ کے تبادلے میں 14 بھارتی حمایت یافتہ خوارج مارے گئے۔ علاقے میں ممکنہ خوارج کے خاتمے کے لیے کلیئرنس آپریشن بھی کیا گیا۔ ISPR کا کہنا ہے سیکیورٹی فورسز بھارتی سرپرستی میں دہشت گردی کے خاتمے کے لیے پرعزم ہیں۔ واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ صوبائی وزیر صنعت و تجارت چودھری شافع حسین کا پاکستان نیوی وار کالج لاہور کا دورہ۔ کمانڈر سینٹرل پنجاب، کمانڈنٹ PN وار کالج ریئر ایڈمرل جواد احمد سے ملاقات کی۔ ملاقات میں پاکستان نیوی وار کالج میں تدریسی سرگرمیوں، پاکستان نیوی کے پیشہ ورانہ امور اور پنجاب میں سرمایہ کاری کے مواقع پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ لاہور میں نیوی میوزیم کے قیام کی تجویز پر بھی بات چیت ہوئی۔ صوبائی وزیر نے پاکستان نیوی وار کالج کے مختلف شعبوں کا معائنہ کیا اور تدریسی عمل کا جائزہ لیا۔
لاہور کی مویشی منڈیوں میں قربانی کے جانوروں کی قیمتیں بہت تیز ہیں. بیل عام آدمی کی قوت خرید سے باہر ہے. برکی روڈ پر واقع منڈی میں بڑی تعداد میں جانور اپنے نئے مالک کے منتظر ہیں. مزید جانتے ہیں اپنے نمائندے یار محمد سے. یار محمد بتائیے بالکل جی اس وقت میں کیا صورتحال چل رہی ہے منڈی کی؟ اب تو بہت کم ہے عید میں. بالکل جی اب وقت انتہائی کم رہ چکا ہے لیکن جیسے جیسے وقت گزر رہا ہے عید قریب آتی چلی جا رہی ہے جو جانوروں کا ریٹ ہے وہ کم ہوتا دکھائی نہیں دے رہا. ہر ایک عام آدمی کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ حصے ڈال سکے قربانی میں تاکہ اس کے والدین بیوی بچوں کا جو حصہ ہے وہ کمپلیٹ ہو سکے. اور کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں شہری جن کے دادا اور دادی کا حصہ بھی وہ ڈالنے کی کوشش کرتا ہے لیکن جو بیل ہے وہ قوت خرید سے باہر دکھائی دے رہا ہے. لاہور میں اس وقت میں برکی روڈ کی مویشی منڈی میں موجود ہوں. ایک بکروں والا سیکشن ہے وہاں پہ دیکھا جا رہا ہے کہ بڑی تعداد میں خریدار موجود ہیں لیکن جو بڑا جانور ہے جس کے اندر 7 حصے ہوتے ہیں وہاں پہ جو شہری نہ ہونے کے برابر دکھائی دے رہے ہیں. جو کہ تو جانور یہاں پہ کھڑے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. اور ایک ہفتے قبل بھی جب ہم نے یہ منڈی وزٹ کی تھی اسی طرح ایک بڑی تعداد تھی اس سیکشن میں بڑے جانور کی. ابھی بھی 19-20 کا ہی فرق دکھائی دے رہا ہے کیونکہ ان کی قیمتیں بہت زیادہ ہیں. اور عام سا بھی ایک جو جانور ہے اس کی قیمت 2 لاکھ سے اوپر یہاں پہ بیپاری حضرات بتا رہے ہیں. جب ان سے ہماری بات ہوتی ہے تو وہ اسی چیز پہ فوکس کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کو پالنے میں بڑی محنت ہوتی ہے, اس کو کھانا کھلایا جاتا ہے, پورا سال اس کو پالا جاتا ہے, اس دیکھ بھال کی جاتی ہے. لیکن شہری جو ہے وہ اس چیز کی شکایت کرتے ہیں کہ صورت کے خاصے پریشان نظر آ رہے ہیں. بہت شکریہ یار محمد. پشاور کی مویشی منڈی میں ڈونلڈ ٹرمپ نامی بھینسے کی دھوم. بیوپاری کا دعویٰ ہے کہ بھینسے کی شکل ہو بہو امریکی صدر جیسی ہے. عدنان طارق کی رپورٹ دیکھیے. پشاور کی مویشی منڈی میں کہیں شیرو تو کہیں ببلو کی دھوم ہے تو وہیں چرچے ہیں خوبصورت بھینسے کے. سفید رنگت نیلی آنکھوں کی وجہ سے مالک نے اس بھینسے کا نام رکھا ہے ڈونلڈ ٹرمپ. اس کا نام جو ہے ڈونلڈ ٹرمپ ہے. ہو بہو ڈونلڈ ٹرمپ کی طرح ہے. آنکھیں بھی اس کی طرح ہے, بال بھی اس کا سفید ہے, اس کا بھی سفید ہے. 6 من وزنی, اونچا قد, 2 دانت والے صحت مند بھینسے کے ناز نخرے بھی نرالے. کھانے بھی من پسند ملنے لگے اور منفرد نام کی وجہ سے شہرت ملنے پر قیمت بھی آسمان پر جا پہنچی. اس کا قیمت جو ہے وہ 25 لاکھ ہے. یہ جو کاتا ہے وہ ہے دل دودھ. مویشی منڈی میں آنے والے خریدار ٹرمپ کا نام سنتے ہی اسے دیکھنے پہنچ جاتے ہیں. سبھی ڈونلڈ ٹرمپ کے ساتھ ویڈیوز اور تصاویر بھی خوب شوق سے بنوا رہے ہیں. کیمرہ مین ارشد خان کے ساتھ عدنان طارق, ARY نیوز, پشاور. نیوز بلیٹن سے فی الوقت اتنا. دیکھتے رہیے ARY نیوز.